बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जे व्यूज और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाजरीन, आज दो इंपॉर्टेंट केसेस हैं, उस हवाले से बात करेंगे। एक मरियम नवाज साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें साफ़ी के साथ उनका क्या मुकालमा हुआ, आग बगोला किस बात पर हो गई थी, इस हवाले से जो तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रखूंगा। दूसरा, साबिक DG FIA बशीर मेमन साहब ने कुछ इंकशाफात किए हैं हुकूमत के खिलाफ, इमरान खान साहब और इनकी जो काबीना के लोग हैं उस हवाले से। हालांकि बशीर मेमन साहब को अपने ओहदे से गुजरे हुए यानी उनकी रिटायरमेंट को भी तकरीबन 2 साल का अरसा गुजर चुका है, अब उन्होंने कुछ इंकशाफात किए हैं। उसकी क्या तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रखूंगा। बहुत सारे सवालात इन चीज़ों से पैदा होते हैं, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले नाज़रीन, मरियम नवाज साहिबा की बात कर लेते हैं। गुज़िश्ता रोज जब मरियम नवाज साहिबा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी तो उनमें एक साफ़ी ने मरियम नवाज से ये सवाल किया, जब मरियम नवाज ने ये कहा कि बशीर मेमन के वाक़े पर और काजी फायज ईसा के हवाले से हम पटिशन दायर करेंगे अदालत में। तो साफ़ी ने उनसे ये सवाल किया कि मरियम साहिबा, आप बशीर मेमन और काजी फायज ईसा के हवाले से तो अदालत में पटिशन दायर करने का कह रही हैं, लेकिन क्या आसिम सलीम बाजवा के हवाले से तो पटिशन दायर नहीं किया आपने? क्या ये खुला तजाद नहीं है? तो इस बात पर मरियम नवाज को बहुत बुरा भी लगा और मेरे ख्याल से उनकी दुखती रग पे साफ़ी ने हाथ रख दिया था, जिस पर मरियम नवाज ने वापस साफ़ी से ये कहा कि क्या आपका चैनल आसिम सलीम बाजवा का नाम दिखा सकता है? अगर नहीं दिखा सकता तो फिर आप लोग ऐसे सवाल क्यों करते हैं? और वो फिर काफ़ी गुस्से में भी नजर आई। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये जरूरी है कि मीडिया जो चीज़ें दिखाए और आप सियासतदान या ये जो बड़े लोग हैं ये वही बात करें, ये उसी के हक में जाएं या उसी बात को ये बयान करें या उसी बात पर चलें जो मीडिया दिखाता है? क्या वो काम इनको नहीं करने चाहिए जो रियासत के हक में बेहतर हो, जो मुल्क पाकिस्तान के हक में बेहतर हो, जो हमारे इदारों के हक में बेहतर हो? क्या ये काम इनके लिए जरूरी नहीं है, या ये जरूरी है इनके लिए कि वो काम ये करें जो मीडिया दिखाता है और वो काम छोड़ दें जो बेशक मुल्क के लिए फायदेमंद हो या उनको न करने की वजह से मुल्क का नुकसान हो, लेकिन मीडिया नहीं दिखाता तो हमने ये काम नहीं करने। अब ये इनकी ये स्ट्रेटजी देखिए, ये चेक करें कि किस लेवल की बनी हुई है कि आपने रियासत का नहीं सोचना, आपने अपनी पार्टी का सोचना है, अपनी मशहूरी का सोचना है, आपने वो काम करने का सोचना है जो मीडिया दिखाएगा, या वो करना है जिससे आपकी वाह होगी या आवाम की तरफ जो बात जो है ना वो आपकी एडवर्टाइजमेंट होगी। आपने सिर्फ वो काम करने। लेकिन हमारे बुजुर्गों ने हमें ये दर्श तो नहीं दिया था। माजी में उनके खिलाफ हुकूमतें खड़ी हो जाती थी, पूरी रियासतें खड़ी हो जाती थी, लेकिन वो फिर भी अपने मौकफ पे कायम रहते थे। वो तो कभी ये नहीं सोचते थे कि मीडिया हमें दिखाएगा, मीडिया का तो रुझान ही नहीं था। उनके ज़हन में ये चीज़ होती ही नहीं थी कि लोग देखें, लोगों के लिए। वो खालिश लोग थे, मेरे ख्याल से वो मुखलिस थे अपने आप के साथ, अपनी कौम के साथ, अपने मुल्क के साथ, और अब वो शायद मुखलिसी हमें नजर नहीं आ रही। अब हम ये चाह रहे हैं कि हम वो काम करें जो मीडिया दिखाए, हम वो करें जो हमारे लिए बेहतर हो, हमारी पार्टी के लिए बेहतर हो, जिससे हमारा नाम बने, जिससे हमें लोग जाने या लोग हम पे वाह करें। वो नहीं करने के जो मुल्क के लिए बेहतर है, जो हमारे इदारों के लिए बेहतर है, जो हमारी रियासत के लिए बेहतर है, आपने वो नहीं करना। खैर नाज़रीन, फिर मरियम नवाज साहब से साफ़ी ने फिर एक और सवाल किया और साफ़ी ने ये पूछा कि अब हुकूमत कब जा रही है, आपको क्या लग रहा है ये हुकूमत कब जा रही है? खान साहब के हवाले से पूछा तो मरियम ने यही जवाब दिया उनको कि यह हुकूमत अब अपनी गलतियों की वजह से जाएगी। यानी अगर आम अल्फाज में इसको देखा जाए तो मरियम इस बात का इकरार कर रही थी कि यह हुकूमत अब गिराना हमारे बस की बात नहीं, अब ये जाएगी तो अपनी वजह से ही जाएगी जब जाएगी। लेकिन जो गुज़िश्ता 5-6 महीने से PDM के साथ मिलकर इन्होंने एक शोर शराबा मचाया हुआ था, जो अवाम को एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया था, हमेशा बार बार इस चीज़ का हम जिक्र भी करते रहते हैं पहले भी, वो सब फिर क्या था जब इनके बस में नहीं है। अब शायद इनको अब ये बात समझ आई है कि ये हमारे बस का काम नहीं है हुकूमत को गिराना, या हुकूमत को हम टफ टाइम नहीं दे सकते, या हम मजबूत अपोजिशन का भी किरदार नहीं अदा कर सकते। तो ये मेरे ख्याल से अपनी जो है ना वो गलतियों को तस्लीम कर रही थी, अपनी शिकस्त को तस्लीम कर रही हैं कि हम ये काम नहीं कर सकते और हुकूमत का जाना तो अब हमारे बस में नहीं है। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि अगर पीपल्स पार्टी जो है ना वो इस्तीफे दे देती तो वो उसको बोलने का भी हक था। अब जब उसने इस्तीफे नहीं दिए तो उसको हुकूमत के इस्तीफे की बात करना भी मेरे ख्याल से मुनासिब नहीं है उसके लिए। मतलब नून लीग और पीपल्स पार्टी अब अपने आमने सामने आ चुकी हैं, अब इनके आपस के मसाइल इख्तलाफात सामने आ चुके हैं। अब ये हुकूमत को क्या टाइम देंगे, अब ये अवाम का क्या सोचेंगे, अब ये गरीब अवाम की गुर्बत की बात कहां करेंगे? अब इनके अपने मसाइल हैं, अपने वोट के चक्कर में।
خیر دوسری جانب ناظرین سابق جو ڈی جی ہیں ایف آئی اے کے بشیر محمد صاحب، انہوں نے کل بہت اہم انکشافات کیے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو کیس تھا اس حوالے سے انہوں نے انکشاف کیا ہے۔ اس کے علاوہ نون لیگ کے بہت سارے رہنماؤں کے انہوں نے نام لے کر انکشاف کیا ہے، جس میں شاہد خاقان عباسی کا نام ہے، رانا ثناء اللہ کا نام موجود ہے، شہباز شریف کا، حمزہ شہباز کا، مریم نواز کا بھی نام شامل ہے۔ پھر اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ، نفیسہ شاہ، ان سب کے نام لے کر انہوں نے کہا کہ مجھے عمران خان صاحب نے بلا کر یہ کہا تھا کہ ان لوگوں پر کیس بنانے، اور خصوصاً قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کیس کے حوالے سے انہوں نے یہ موقع اختیار کیا تھا کہ مجھے خان صاحب نے اسپیشلی دفتر بلایا تھا، شہزاد اکبر صاحب موجود تھے، پھر خان صاحب نے یہ کہا کہ یہ کام صرف آپ ہی کر سکتے ہیں اور آپ یہ کام کریں۔ اس پر میں نے اصرار کیا، میں نے ان سے یہ کہا کہ یہ کام ایف آئی اے کا نہیں ہے، ہمارے ادارے کا یہ کام نہیں ہے، یہ جو سپریم جوڈیشل کونسل کا کام ہے وہ ججز کا احتساب کر سکتی ہے، وہ یہ کیس بنا سکتی ہے، یہ ہمارے بس کا کام نہیں ہے۔ انہوں نے یہ بھی ساتھ میں کہا تھا کہ اگر ایک جج مجھے جو ہے نا وہ یہ کہہ دے، نوٹس بھیج دے کہ آپ کل سے جو ہے نا اپنی پوسٹ پہ نہیں جائیں گے، کام نہیں کریں گے، تو میں اس پر بھی کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم ان کا احتساب نہیں کر سکتے، ہمارے اختیارات سے باہر ہے، قانون ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن خان صاحب نے اصرار کیا کہ یہ کام صرف آپ کر سکتے اور آپ یہ کام کریں، اور ان کے جو ہے نا کام خان صاحب کے بار بار کہنے کی وجہ سے جو ہے نا ہم نے یہ سارے کام کیے۔ پھر اس کے بعد شہزاد اکبر کے دفتر گیا میں، اور وہاں پر یہ ہماری تفصیلات سے بات ہوئی، یہ سارے ذکر انہوں نے کیے۔ پھر انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ خان صاحب نے مجھے کہا تھا کہ آپ ان لوگوں پر یہ کیس ڈالیں، یعنی جب بھی کوئی جلسہ ہوتا تھا، کوئی پروگرام ہوتا تھا، یا کوئی بھی سیاسی جو ان کا مخالف ہوتا تھا، چاہے وہ نون لیگ کا پیپلز پارٹی کا، کچھ میں نام بھی آپ کے سامنے لیے ہیں، اور دیگر کئی لوگ ایسے، وہ اگر کوئی ایسی بات کرتے تھے یا کچھ بھی کہتے تھے، چاہے وہ چھوٹی بات ہو یا نارملی، انہوں نے یہ تک کہا کہ سوشل میڈیا پہ کوئی عام پوسٹ بھی کوئی شیئر کر دے تو وہ بھی جو ہے نا کبھی کبھی ہمارے سامنے ہمیں دکھائی جاتی تھی، کہا جاتا تھا کہ اب اس شخص پر آپ یہ کیس ڈالتے ہیں، حالانکہ وہ کیس بنتا نہیں تھا۔ اور میں نے کتنی بار خان صاحب سے یہ بات کہی بھی کہ یہ کیس بنتا نہیں ہے، یہ چیز غلط ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ بس یہ کام کریں۔ اور جب میں نے منع کر دیا، جب میں نے ان سے یہ کام کرنے سے انکار کر دیا، تو مجھے خان صاحب نے فون کر کے یہ بات کہی کہ آپ سے تو یہ کام ہوا نہیں، اور مجھ سے ناراضگی کا اظہار کر کے ساتھ میں یہ کہا کہ میری تو ایک فون کال پہ میرا کام ہو گیا، آپ دیکھ لو۔ یعنی انہوں نے نیب کو کال کیا، اور نیب نے جو ہے نا وہ جس کو اٹھانا تھا اٹھا لیا، جس کو بند کرنا تھا بند کر دیا۔ تو خان صاحب نے اس بات پہ ناراضگی کا بھی اظہار کیا۔ لیکن بہت سارے سوالات یہاں پر جنم لیتے ہیں، کیا ریاست مدینہ کے جو حکمران ہوتے ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں؟ ریاست مدینہ ایسے ہوتی ہے؟ اگر بشیر محمد کی ساری باتیں سچ ہیں یا ان میں کچھ بھی صداقت ہے تو پھر ریاست مدینہ یہ ہوگی؟ کیا پھر ایسے لوگ ریاست مدینہ بنائیں گے؟ دوسری جانب کیا عدلیہ کو اس بات پر نوٹس نہیں لینا چاہیے؟ اس بات کی تحقیقات نہیں ہونی چاہیے؟ سپریم جوڈیشل کونسل جو ادارہ ہے، اور جو ابھی کمیشن بنے یہ قاضی فائز صاحب عیسیٰ صاحب کے سوال سے، وہ انہوں نے 2 سال یہ سب پیشیاں بھگتی، یہ سارے کیسز بھگتے، کیا اب یہ سب خان صاحب کے حوالے سے نہیں ہونا چاہیے؟ خان صاحب کے خلاف یا ان کی حکومت کے خلاف، ان کے لوگوں کے خلاف، شہزاد اکبر ان میں شامل ہے، ہماری ریاست کے جو صدر ہیں عارف علوی صاحب، انہوں نے جو ہے نا وہ نوٹس جاری کیا تھا، ان کے خلاف یہ سارا کمیشن نہیں بننا چاہیے؟ ان سے تحقیقات نہیں ہونی چاہیے؟ ان سب چیزوں پہ بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں۔ دوسری جانب ابصار عالم نے ایک عرصہ ہو گیا وہ جو ہے نا چیئرمین پیمرا سے وہ ہٹے ہوئے ہیں، اب انہوں نے کچھ انکشاف کیے، ان کو جو گولی لگنے سے پہلے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، گولی لگنے کے بعد انہوں نے پھر کل باجوہ صاحب کے حوالے سے ٹویٹس کیے۔ لیکن یہ لوگ جب اپنے عہدوں پر ہوتے ہیں تو تب کیوں نہیں بات کرتے؟ تب ان کی زبان کو تالا کیوں ہوتا ہے؟ خدارا اپنے عہدوں کا ناجائز فائدہ ہمیں نہیں اٹھانا چاہیے۔ جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں کسی بھی کرسی پر بیٹھے تو میرے خیال سے اب جب کرسی پہ بیٹھے ہیں تو تب ہی آپ غلط کو غلط کہیں، سچ کو سچ کہیں، تو میرے خیال سے آپ حلال کھا رہے ہیں۔ جب آپ چلے جاتے ہیں، 2-4 سال گزر جاتے ہیں، جب آپ جو ہے نا میڈیا سے غائب ہوتے ہیں یا اپنے آپ کو خبروں میں لانے، تو پھر آپ اس طرح کی باتیں کر دیتے ہیں، اس طرح پہ الزامات لگا لیتے ہیں۔ اب اس کی کب تحقیقات ہوں گی؟ کب یہ چیزیں منظر عام پر آئیں گی؟ کب ان کا کوئی فائدہ ہوگا کہ جن کو سزائیں ملنی تھی مل گئی، جن کے ساتھ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب آپ ان کی شفاعت کر رہے ہیں، پہلے کیوں نہیں؟ خیر بہت سارے سوالات جنم لیتے ہیں۔ ناظرین اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے ضرور کمنٹس میں دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔